अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने अली शान है, जो शख्स मुझ पर 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा, अल्लाह अज़्ज़ा व जल उसकी दोनों आंखों के दरमियान लिख देगा, वो नफाक और जहन्नम की आग से आज़ाद है। क़यामत के वाले दिन इसे शोहदा के साथ रखा जाएगा। सुबहान अल्लाह। अल्लाह अज़्ज़ा व जल दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज हम बात करेंगे दज्जाल के बारे में कि दज्जाल क्या है। दज्जाल की एक आंख, एक आबरू बिल्कुल ना होगी, बल्कि वो जगह हमवार होगी। मसीहुल ऐन के सबब इसे मसीहुल दज्जाल कहते हैं। वो एक बड़े गद्दे पर सवार होगा। इसकी पेशानी के दरमियान काफर लिखा हुआ होगा। सिर्फ अहले ईमान कतब पढ़ लेते हैं। वो रूहे जमीन पर फिरेगा। वो लोग अपनी अहबियत की दावत देंगे। वो इसी गर्ज के लिए अपने सरपाए मुख्तलिफ इतराफ में भेजेगा। इसके साथ एक बाग होगा जिसे वो जन्नत कहेगा, एक आग होगी जिसे वो दोजक कहेगा। मुआविकीन को वो अपनी बहशत और मुखालिफिन को अपनी दोजक में डालेगा, मगर हकीकत में वो बहशत दोजक की खातिर रखती होगी। वो रुख दोजक बाग बहशत की मनिंद होगा। इसके पास एशिया खुर्दानी का बड़ा जखीरा होगा, जिसमें जिसे चाहे देगा। लोग की आजमाइश के लिए इसे खारिक आदत अंबार जाहिर होगी। जो लोग इस पर ईमान लाएंगे, इसके लिए ये आसमान को हुक्म देगा कि मीना बरसने लग जाए, जमीन को हुक्म देगा कि घास और ज़रात बकसरत उगाएगी। जो इनकार करेगा, इससे मीना ज़रात नबात को रोक देगा। एक वीराने में पहुंचेगा, जमीन से कहेगा अपने खजाने निकाल दे, चुनाचा इस वीराने के खजाने इसके पिछले चलेंगे। बाद आदमियों से कहेगा कि मैं तुम्हारे मुर्दे माँ बाप को जिंदा कर देता हूँ, अगर तुम मेरी खुदाई पर ईमान ले आओ। फिर वो शैतान को हुक्म देगा कि जमीन में से इनके माँ बाप के हम शक्ल होकर निकालो। चनाचा वो ऐसे ही करेंगे। इसी तरह की इसकी लश्करी एक मोमिन को पेश करेगा। वो देखते ही कह देगा, लोगों ये तो दज्जाल है जिसका जिक्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कर दिया था। ये सुनकर दज्जाल हुक्म देगा कि इसको लुटा कर इसका सर तोड़ दो। ऐसे ही किया जाएगा। फिर दज्जाल इससे पूछेगा, क्या मुझ पर ईमान नहीं लाते? मोमिन जवाब देगा, ये तो झूठा मसीह है। फिर दज्जाल के हुक्म से सर पांव इसके दो टुकड़े किए जाएंगे। दज्जाल दोनों टुकड़ों के दरमियान चलेगा और कहेगा, वो उठ बैठेगा। दज्जाल कहेगा, तू मुझ पर ईमान लाता है? मोमिन जवाब देगा, अब तो मुझे खूब यकीन हो गया है कि तू झूठा दज्जाल है। और वो कहेगा, ऐ लोगों, मेरे बाद अगर ये किसी ऐसे के साथ यही सब कुछ करे, बाद दज्जाल इसे ज़िबा करना चाहेगा मगर ना कर सकेगा और इसे अपनी दोजक में फेंक देगा, मगर वो इस मोमिन के लिए जन्नत हो जाएगी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन अल्लाह के नजदीक बड़ा ही शोहदे वाला होगा। अलगर्ज दज्जाल मुख्तलिफ मकामात पर जाएगा। शाम से अस्फान में पहुंचेगा। वहां 70,000 यहूदी इसके पैरों बन जाएंगे। फिरता फिरता सरहद यमन पर पहुंच जाएगा। वहां से मक्का मुअज़्ज़मा का कसद करेगा, मगर फरिश्तों की मुहाफ़त के सबब इसमें दाखिल ना हो सकेगा। फिर मदीना मुनव्वरा में पहुंचेगा। इस वक्त मदीना तैयबा के 7 दरवाजे होंगे। हर दरवाजे पर 2-2 फरिश्ते मुहाफिज होंगे, इसलिए शहर के अंदर दाखिल ना हो सकेगा। यहाँ से वो लोगों को गुमराह करता हुआ शाम की तरफ रवाना हो जाएगा। कबल इस दज्जाल मुशक में पहुंचे इमाम महदी अलैहिस्सलाम वहां पहुंचकर जंग की तैयारी कर चुके होंगे। इसी असना में अचानक अल्लाह ताला ने हजरत मसीह बिन मरियम अलैहिस्सलाम को आसमान से भेजेगा। आप 2 फरिश्तों के बाजू पर हाथ रखे हुए, जर्द रंग का जोड़ा ज़ेबतन किए हुए, नहायती नूरानी शक्ल में दमश्क मशरिक की जानब सफेद मनियार पर उतरेंगे। इस उम्मत की तकरीम व तज़ीम की जहत से हजरत इमाम महदी के पीछे नमाज पढ़ेंगे। फिर लश्कर इस्लाम लश्कर दज्जाल पर हमला करेंगे। गमसान का मुआरका होगा। इस वक्त दम ईसा की खासियत होगी, यहाँ तक कि आपकी नजर साई होगी, वहां तक आपका सांस भी पहुंचेगा। जिस काफर तक वो पहुंचेगा हिलाक हो जाएगा और दज्जाल भाग जाएगा। मगर मसीह अलैहिस्सलाम इस बैतुल मुक़द्दस के करीब मोज़िलत के दरवाजे पर जा लेंगे
اور نیز اس کا کام تمام کر دیں گے۔ لشکر اسلام لشکر دجال کے قتل و غارت میں مشغول ہو جائیں گے۔ لشکر دجال میں جو یہودیوں کا اس کو کوئی چیز پناہ نہ دے گی، یہاں تک کہ رات کے وقت اگر کوئی یہودی پتھر یا درخت کی آڑ میں چھپا ہوگا تو پتھر یا درخت بول اٹھے گا، یہاں یہودی ہے، اس کو قتل کر ڈالو۔ زمین پر دجال کا فتنہ 40 دن رہے گا، جس میں سے ایک دن ایک سال، ایک دن ایک مہینے اور ایک ہفتہ کی مانند ہوگا۔ باقی دن معمولی دنوں کے مانند ہوں گے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کی، جو دن ایک سال کے برابر ہوگا، اس میں سے ایک دن کی نمازیں کافی ہوں گی؟ آپ نے فرمایا کہ نہیں، ایک سال کی نمازیں ایک دن کی تمخینہ سے ادا کرنی ہوگی۔ دجال کے فتنے کے رفع ہونے کے بعد حضرت مسیح علیہ السلام اصلاح میں مشغول ہوں گے، صلیب توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کر ڈالیں گے اور کفار سے جزیہ قبول نہ کیا جائے گا سوائے قبول اسلام، اور قتل کے دوسرا حکم نہ ہوگا، سب کافر مسلمان ہو جائیں گے۔ امام مہدی کی خلافت 7 یا 8 یا 9 سال کی ہوگی، اس کے بعد آپ کا وصال ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کے نماز جنازہ پڑھیں گے۔ اس کے بعد لوگ امن و امان کی زندگی بسر کر رہے ہوں گے تو اللہ عز و جل عیسیٰ علیہ السلام سے وحی بھیجے گا اور ایسے بندے نکالنے والے ہیں کہ ان میں کے ساتھ لڑنے کی طاقت قدرت نہیں ہے۔ تم ہمارے خالص بندوں کو کوہ طور پر لے جاؤ، اپنے قلعہ طور پر پناہ گزین ہو کر سامانہ یا حربی صدر کے مہیا کرنے میں مشغول ہو جاؤ۔ اس وقت یجوج ماجوج نکل پڑیں گے۔ یہ لوگ یافت بن نو کی اولاد سے ہیں۔ ان کا مالک قطب شمالی کی طرف ہفتہ کلیم سے باہر بتایا جائے گا۔ اس کے حصہ جانب شمالی سمندر ہے جو سال پھر منجم رہتا ہے۔ مشرق مغرب کی دیواروں میں مسل 2 پہاڑ ہیں، ان کے درمیان ایک گھاٹی سے نکل کر وہ اسی طرف کے لوگ لوٹ لیا کرتے ہیں۔ سکندر ذوالقرنین نے ان کو ایک کاہنی دیوار کے ذریعے بند کر دیا تھا جس کی بلند آواز ان دونوں پہاڑیوں کی چوٹی تک پہنچتی ہے۔ موٹائی 60 گز ہے۔ وہ دن بھر اسی دیوار کو توڑنے میں لگے رہتے ہیں، مگر رات کو قدرت الہی ہے دیواریں وسیع ایسی ہو جاتی ہے جب ان کے نکلنے کا ٹائم آئے گا تو دیوار ٹوٹ جائے گی۔ یہ لوگ نڈی دل کی طرف ہر طرف پھیل جائیں گے، بے در غیرت قتل غیرت کریں گے۔ ان کا کثرت سے یہ حال ہوگا کہ ان کی پہلی جماعت بحر تربیہ میں موجود 10 میل لمبا ہے پہنچے گی۔ ان کا تمام پانی پی لیا جائے گا اور دیکھ کر کہیں گے یہاں کہاں کبھی پانی تھا۔ پھر وہ قتل غیرت کرتے ہوئے قدس کے پہاڑ خمر میں پہنچ کے آئیں گے۔ ہم نے زمین والوں کو تو صفایا کر دیا، چلو آسمان والوں کو بھی مار ڈالیں۔ پھر وہ آسمان کی طرف تیر پھینکیں گے جن کو اللہ تعالیٰ نے خون آلودہ کر کے لٹا دے گا۔ وہ یہ دیکھ کر خوش ہوں گے اب تو ہمارے سوا کوئی نہیں رہا۔ یا مصارعین عیسیٰ علیہ السلام آپ کے اصحاب میں قطعی عالم ہوگا کہ وہ گائے کا گلا 100 دینار میں زیادہ قیمتی ہوگا۔ پس مصارعین دعا کریں گے ان پر اللہ تعالیٰ ان میں سے معرض نقف بھیجے۔ ایک دانہ ہوتا ہے جو اونٹ اور بھیڑیا بکری کی گردنوں میں نکلتا ہے اور تون کی طرف ہلاک کر دیتا ہے۔ اس مرض میں یجوج ماجوج ایک بار ہلاک ہو جائیں گے۔ پھر عیسیٰ علیہ السلام آپ کے اصحاب میدان کی طرف آئیں گے اور زمین میں ایک بالحشت پھر جگہ ایسی نہ ہو پائے گی جہاں ان کی چربی گندگی نہ ہوگی۔ آپ ماہ اسباب دستے بدا ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے پرندے بھیجے گا جن کی گردنیں شتران بختی کی لمبی ہوں گی اور پرندے ان کی لاشوں کو اٹھا کر وہاں پھینک دیں گے جہاں اللہ تعالیٰ چاہے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ ایک عالمگیر بارش بھیجے گا جس سے زمین بالکل صاف ہو جائے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام یجوج ماجوج کو بھی ختم کر دیں گے اور دجال کو بھی ختم کر دیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ بارش برسائے گا جس سے زمین بالکل پہلے جیسی ہو جائے گی۔ زمین کی پیداوار بڑی ترقی ہوگی یہاں تک کہ ایک نار ایک جماعت کے لیے کافی ہوگی۔ حیوانات کا دودھ ان کثرت سے ہوگا کہ اونٹنی کا دودھ ایک قبیلے کے لیے کافی ہوگا، ایک بکری کا دودھ ایک کنبے کے لیے کافی ہوگا۔ قوم کے یجوج ماجوج کی کمانیں ترکش تیر مومنوں کے لیے 7 ایندھن کا کام دیں گی۔ عیسیٰ علیہ السلام نبی دنیا میں 40 سال رہیں گے، آپ کا نکاح ہوگا، اولاد پیدا ہوگی، پھر آپ انتقال فرما جائیں گے۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ مطہرہ میں دفن ہو جائیں گے۔